In the name of Allah, the most merciful and the most beneficent. Assalamu alaikum, dear students. Today we discuss about the paper presentation and some important techniques to solve the paper in the examination. First of all, we discuss about first point, which is confidence. You should have confidence in yourself. आपको अपने आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए. अगर आप कॉन्फिडेंस नहीं है तो आपकी परफॉर्मेंस लैग करेगी, आप अच्छी परफॉर्मेंस एग्जामिनेशन में नहीं दे सकते. तो दैट्स वाई कॉन्फिडेंस इज़ द की टू बेस्ट परफॉर्मेंस. अच्छी तरह से तैयारी करें और उस तैयारी के साथ आप में एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और वो आपकी एक अच्छी परफॉर्मेंस में एक की फैक्टर होगा. नेक्स्ट पॉइंट that we are going to discuss is that first impression is the last impression. आप जैसे ही पेपर स्टार्ट करते हैं, जिस तरीके से आप पेपर को लिखते हैं, अगर वो बहुत अच्छे तरीके से आपने वो पेपर को स्टार्ट किया हुआ है तो वहीं पे एग्ज़ामिनर का एक टेम्पो बन जाएगा. ही वॉज अ बिट मोर लीनियंट कि वो आपको अच्छे मार्क्स देगा. लेकिन अगर आपने स्टार्ट में ही गलतियाँ करना शुरू कर दी हैं, वहाँ पे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, तो आपके लिए अच्छे मार्क्स हासिल करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा. नेक्स्ट इसमें है कि स्टार्ट विद द क्वेश्चन दैट यू हैव प्रिपेयर्ड वेल. कि आपने सबसे पहले वो क्वेश्चन करना है जो आपका बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर है. आपको ऐसा लगता है कि आपने बहुत अच्छी तरीके से याद है आपको वो क्वेश्चन, तो सबसे पहले उस क्वेश्चन को आप अटैम्प्ट करें और वही क्वेश्चन जो होगा वो एग्ज़ामिनर के का एक इम्प्रेशन बिल्डअप करेगा आपके बारे में, एंड एग्ज़ामिनर विल बी मोर लीनियंट इन गिविंग द मार्क्स इन मार्किंग द पेपर. दैन नेक्स्ट इसमें है जी मार्जिन लाइंस. आम तौर पे ये देखा गया है कि लड़के एक पेपर में एग्ज़ामिनेशन हॉल में एक स्केल और मार्कर के साथ वो लाइनें लगाते रहते हैं पूरी शीट के ऊपर. देयर आर 44 पेजेस इन द आंसर शीट और दैट टेक्स टू मच टाइम. लेकिन उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है. तो टाइम मैनेजमेंट बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके पेपर में. तो इस तरह की एक्टिविटी में टाइम ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है. तो इसमें क्या है कि आप ड्रा सिंपल मार्जिन लाइन ऑन द लेफ़्ट साइड ऑफ द शीट. राइट साइड पे लाइन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है. डोंट वेस्ट योर टाइम इन दिस एक्टिविटी. एंड यू कैन ऑल्सो यूज़ मार्कर for the margin lines and also use marker for the headings. Next point है इसमें time management. That was the most important key factor in your paper solving. क्या solution कि आप पेपर सॉल्व करते हैं तो उसमें आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत चाहिए. अक्सर ऐसा होता है कि बीए के पेपर्स में स्टूडेंट्स जो हैं वो टाइम को मैनेज नहीं कर सकते. देयर आर ओनली 3 आवर्स और आप काउंट करें तो ओनली 180 मिनट्स हैं. तो उसमें वो पूरा पेपर सॉल्व नहीं कर सकते. एक क्वेश्चन बहुत अच्छा आता है तो वो उस क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा टाइम ले लेते हैं और बाकी क्वेश्चंस के लिए टाइम नहीं बचता या इररेलेवेंट एक्टिविटीज़ में वो लग जाते हैं. एंड यू हैव टू कंप्लीट द पेपर इन द गिवन टाइम. आपने वो 3 घंटे के अंदर अंदर उस पेपर को कंप्लीट करना है. ठीक है, इस बात को आप अपने जहन में रखें. बार बार लिखें, राइटिंग प्रैक्टिस करें ताकि आप उस स्पीड के साथ लिख सकें और आपको टाइम मैनेजमेंट का कोई इशू ना हो. द नेक्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है नंबरिंग. अक्सर ऐसा होता है कि आपको एक क्वेश्चन है वो बहुत अच्छा आता है और उसका जो पेपर के ऊपर क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर फॉर एग्ज़ाम्पल क्वेश्चन नंबर 4 है. तो आप सबसे पहले उसी क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते हैं तो पेपर पे आप लिख देते हैं क्वेश्चन नंबर 1. तो लॉजिकली वो चीज़ गलत हो जाती है. अगर एग्ज़ामिनर चाहे तो आपको उसका ज़ीरो क्रेडिट मिलेगा क्योंकि क्वेश्चन नंबर 1 का तो वो आंसर ही नहीं है. तो ऑलवेज फोकस ऑन नंबरिंग ऑन आंसर शीट. कि जो आंसर शीट के ऊपर नंबर लिखा है वही आपने पेपर के ऊपर भी क्वेश्चन पेपर के ऊपर जो नंबर है वही आपने आंसर शीट के ऊपर भी नंबर लिखना है. एंड इफ़ यू वांट टू अटेम्प्ट पार्ट 2, ये एक एग्जांपल है कि पार्ट 2 ऑफ क्वेश्चन नंबर 3, क्योंकि उसमें काफ़ी जुज़ होते हैं, पार्ट्स होते हैं, तो यू शुड राइट द क्वेश्चन नंबर सेम एज गिवन इन द क्वेश्चन पेपर. कि क्वेश्चन नंबर 3 पार्ट 2. कि ये ज़रूरी नहीं है कि आप क्वेश्चन नंबर 1 ही पहले करें. आपको जो अच्छे तरीके से प्रिपेयर है आप उसी क्वेश्चन को पहले करें और उस पे आप वही नंबर दें, वही उसका पार्ट नंबर लिखें
جو کویسچن پیپر کے اوپر لکھا ہوا ہے. دین نیکسٹ ہے کہ آپ ایک ٹائم پہ آپ ایک کویسچن سٹارٹ کرتے ہیں تو کمپلیٹلی اس کا آنسر لکھیں. کئی لوگوں نے ایسے کیا ہوتا ہے کہ ریمیننگ پارٹ یا ریمیننگ آنسر از ایٹ دا اینڈ, ٹھیک ہے, ٹو بی کنٹینیوڈ ایسے لکھا ہوتا ہے کہ اس کا آنسر جو ہے وہ آپ اینڈ پہ لکھ لیں, تو دیٹ اریٹیٹس دا ایگزامینر. تو ایسا آپ نے نہیں کرنا. آپ جو بھی کویسچن کو سٹارٹ کرتے ہیں اسی کویسچن کو پہلے کمپلیٹ کریں, پھر دوسرا کویسچن آپ سٹارٹ کریں. تو کویسچن یو اسٹارٹڈ کمپلیٹڈ فرسٹ دین موو ٹو اندر کویسچن, کہ آپ پہلے اسی کویسچن کو جو آپ نے سٹارٹ کیا ہے جب تک وہ کمپلیٹ نہیں ہو جاتا تو اس کے بیچ میں آپ دوسرا کویسچن سٹارٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تاکہ آپ کو یہ نہ لکھنا پڑے کہ اس کا بقیہ حصہ آخر پہ لکھا ہوا ہے. تو ایسا آپ نے بالکل نہیں کرنا. نیکسٹ ایک اور پوائنٹ جو اسٹوڈنٹس کو پتہ نہیں ہوتا کہ دیر آر ایکسٹرا شیٹس, ٹھیک ہے, کہ ایکسٹرا شیٹس ول ناٹ بی گیون ٹو دا اسٹوڈنٹس. کہ ایکسٹرا شیٹس جو ہیں وہ ایگزامینیشن میں آپ کو پرووائڈ نہیں کی جاتی. تو اس میں کئی اسٹوڈنٹس یہ کرتے ہیں ایک لائن چھوڑ کے لکھتے ہیں, ٹھیک ہے, یا بہت زیادہ جو حاشیہ ہوتا ہے یا مارجن ہے وہ بہت زیادہ وہ لگا لیتے ہیں, بیچ میں بالکل ایک چھوٹا سا کالم ٹائپ بن جاتا ہے, تو اس میں وہ لکھنا شروع کر دیتے ہیں. اینڈ پہ ان کی اسپیس کم ہو جاتی ہے, ایکسٹرا شیٹس ملتی نہیں ہیں. دیر آر 44 شیٹس ان دا آنسر شیٹ, کہ اس میں 44 پیجز ہوتے ہیں, تو آپ کو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کو کمپلیٹ کرنے میں. تو ڈونٹ رائٹ آن آلٹرنیٹ لائنس, ڈونٹ ڈرا ایکسٹرا وائڈ مارجنس, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو ایکسٹرا شیٹ ایگزامینیشن میں نہیں ملے گی. اور اگر آپ ایک لائن چھوڑ کے لکھتے ہیں یا اسپیس کو ضائع کرتے ہیں, پیپر کو ضائع کرتے ہیں, تو آپ کا امپریشن غلط پڑے گا, تو آپ اچھے مارکس حاصل نہیں کر سکیں گے. نیکسٹ ایک چیز دیکھی گئی ہے کہ سم اسٹوڈنٹس آر ویری اوور کانفیڈنٹ. جب وہ پیپر کو پڑھتے ہیں دے تھاٹ دیٹ کہ ان کو سارا پیپر آتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ کیا کرتے ہیں, دے اٹیمپٹ ایکسٹرا کویسچنس. تو وہاں پہ ایک آپ کو انسٹرکشنز بھی ہوتی ہے کہ نو کریڈٹ ول بی گیون ٹو دا ایکسٹرا اٹیمپٹ, کہ ایکسٹرا اٹیمپٹ آپ جو کریں گے اس کے آپ کے کوئی نمبر نہیں ملیں گے. آپ صرف وہ کویسچن اٹیمپٹ کریں جو بہت اچھا آپ کو آتا ہے. تو یہ بھی ایگزامینر کو اریٹیٹ کرتا ہے, تو آپ ایگزامینر جو ہے وہ زیادہ لینیٹ نہیں ہوگا, آپ کو اچھے مارکس نہیں ملیں گے. تو ایکسٹرا کویسچنز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جو آپ کو بہت اچھے آتے ہیں وہی آپ کریں. پھر سب سے امپورٹنٹ چیز جو کویسچن نمبر 1 میں ہوتی ہے اور اکثر اسٹوڈنٹس غلطی کرتے ہیں, کہ ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ کا ایک کویسچن ہوتا ہے جس کو آپ اٹیمپٹ کرتے ہیں. تو اس کا جب آپ ریفرنس لکھتے ہیں تو آپ لکھتے ہیں دیز لائنز ہیو بین ٹیکن فرام دا پوئم ریٹن بائی دی آتھر, اس طرح آپ لکھتے ہیں. تو یہاں پہ ایک گرامیٹیکل مسٹیک جو بہت زیادہ ہوتی ہے کہ دیز لائنز ہیز بین ٹیکن, بیکاز دیر از پلورل, لائنز ہے تو ہیو آئے گا. تو اکثر اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ بجائے کہ وہ پورا سٹینزا دینے کے, آپ کو پیپر میں ایک لائن دی ہوتی ہے جس کو آپ نے ایکسپلین کرنا ہے. تو اگر وہ ایک لائن ہے ایکسپلینیشن کے لیے, تو وہاں پہ آپ دیز لائنز ہیو بین ٹیکن یہ نہیں لکھیں گے, وہاں پہ آپ لکھیں گے دس لائن ہیز بین ٹیکن. مطلب ایک پورا سٹینزا ہے تو دیز لائنز ہیو بین ٹیکن, سنگل لائن ہے تو دس لائن ہیز بین ٹیکن. تو یہ غلطی آپ نے نہیں کرنی, اس سے بھی آپ کا غلط امپریشن جاتا ہے. ایگزامینر یہ سمجھتا ہے کہ اس کو گرامر کا بالکل پتہ نہیں ہے, تو اس حساب سے آپ کو نمبر اس کے بہت کم ملیں گے. تو آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں, یہ پوائنٹس سمجھ آ گئی ہوں گی. کہ اف دیئر از اینی کیوری ریگارڈنگ دس لیکچر یو آر فری ٹو آسک کویسچن ان دا واٹس ایپ گروپ. آپ واٹس ایپ گروپ میں کویسچنس کریں, ٹھیک ہے, آپ کو اس کا آنسر دیا جائے گا, اس کویری کو سالو کیا جائے گا, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو اس میں کسی بھی طرح کی ٹیکنیک